बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ ऐसे सवालात थे, कुछ ऐसी चीज़ें थीं जिस पर सुप्रीम कोर्ट में इस वक्त समाअत हो रही है। डीजी ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो डिस्कशन हुई है उन्हीं सवालों पर अटार्नी जनरल से भी पूछा जा रहा है और जजेस भी कमो बेश उन्हीं सवालों के जवाबात देते नज़र आ रहे हैं। मैं बड़ी तफसील से इस मौजू पर बात करूंगा। कल मैंने आपके सामने एक नुक्ता रखा था। अटॉर्नी जनरल ने बताया था, जब उनसे पूछा गया कि क्या किसी का ट्रायल हो रहा है, तो उन्होंने अदालत को बताया था कि इस वक्त तक किसी सिविलियन का कोई ट्रायल नहीं हो रहा। उसके बाद जब कल अदालत उठने लगी तो चीफ जस्टिस ने कहा था कि तवक्को है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने तक मिलिट्री कोर्ट्स में किसी भी सिविलियन का ट्रायल नहीं होगा। अब आज जैसे ही समाअत का आगाज़ हुआ, वहाँ पर इमरान खान के वकील भिंडारी साहब ने कहा कि डीजी ISPR और अटार्नी जनरल के बयानात में तज़ाद है। डीजी ISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि फ़ौजी अदालतों में ट्रायल जारी है। उन्होंने कहा कि 102 लोगों का जो है वो ट्रायल जारी है, जिस पर अटार्नी जनरल ने कहा कि मैं आज भी अपने बयान पर कायम हूँ, अभी तक किसी सिविलियन का ट्रायल शुरू नहीं हुआ। जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि हमें आपकी बात पर यकीन है। अटार्नी जनरल का ये भी कहना था कि उन्होंने कल इस सारे मामले में, कल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उस मामले से उन्होंने हुकाम से बात की और उसके बाद उनका बताना यह है कि अभी तक कार्रवाई शुरू नहीं हुई और वो अपनी इस बात पर कायम हैं। फिर नाज़रीन कराम, दूसरी अहम बात ये हुई है कि जो जस्टिस आयशा मलिक हैं, उन्होंने सवाल उठाया और वो पहले भी सवाल उठा चुकी हैं कि आखिर कैसे तयन होगा कि मुल्ज़िमान का ट्रायल अदालतों में होगा या मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर। फिर एक और मामला बड़ा दिलचस्प था जो जस्टिस मुनीब अख्तर ने उठाया कि आखिर ऐसा क्या है जिसका तहफ़्फ़ुज़ आइन फ़ौज अफसरान को नहीं करने देता, यानी बाकी शहरियों की तो आइन हिफाजत करता है, यानी फ़ौजी अफसरान का मामला वहाँ पर चलेगा। लेकिन ये सूरत हाल थोड़ी सी डिफरेंट है। अब इस हवाले से जस्टिस याह्या अफरीदी ने कहा कि डीजी ISPR की गुज़श्ता रोज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सूरत हाल बिल्कुल वाज़ेह है। क्या सिविलियन का अफवाज से अंदरूनी ताल्लुक़ जोड़ा जा रहा है? यानी उन्होंने ये पूछा कि क्या फ़ौज के अंदर से कुछ इस किस्म के मामलात थे। तो इस पर अटार्नी जनरल ने बहुत वाज़ेह अंदाज में बताया कि अभी जो कार्रवाई चल रही है वो फ़ौज के अंदर से मुआवनत के इल्ज़ाम की है। इस सारे मामले में एक इशू जस्टिस एजाजुल एहसन और दीगर जजेस ने भी उठाया कि क्या जंगी हालात ना हो तो सिविलियंस के फ़ौजी अदालतों में ट्रायल के लिए आइनी तरमीम दरकार है या नहीं, यानी मामूल में जाएंगे या आप कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चाहिए होगी इस पर। जिस पर जस्टिस मुनीब अख्तर का ख्याल ये है कि इसमें एक आइनी तरमीम ज़रूर दरकार है। फिर इसमें 21वीं आइनी तरमीम के हवाले से ज़िक्र हुआ। 21वीं आइनी तरमीम के हवाले से जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि अंदरूनी ताल्लुक़ बारे जंग के ख़तरात, दिफ़ाए पाकिस्तान को ख़तरे जैसे उसूल 21वीं तरमीम के फ़ैसले में तयशुदा हैं। जिस पर जस्टिस आयशा मलिक ने कहा कि अगर अंदरूनी ताल्लुक़ का पहलू हो तो क्या तब भी सिविलियन का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल नहीं किया जा सकता, क्योंकि इमरान खान के वकील ने यह बात की थी कि पार्लियामेंट भी आइनी तरमीम के बगैर सिविलियन के ट्रायल की इजाज़त नहीं दे सकती और 21वीं तरमीम में यह उसूल तय कर दिया गया है कि सिविलियन के ट्रायल के लिए आइनी तरामीम दरकार हैं। जिस पर यही बात जस्टिस मुनीब अख्तर ने की। उसके बाद इमरान खान के वकील ने कहा कि शफाफ ट्रायल की भी शराइत हैं, यानी इसमें भी कुछ करना है। जिस पर कल चूँकि कहा गया था कि सिविल अदालतों की तरफ से ये मामलात आए हैं और माजी में भी ये सब कुछ होता आया है, तो इसका जवाब जस्टिस एजाजुल एहसन की तरफ से आया। उन्होंने कहा कि माजी में सिविलियन के ख़िलाफ़ फ़ौजी अदालतों में ट्रायल की मिसालों को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। माजी की ऐसी मिसालों के अलग हक़ाइक़ हैं और अलग वजूहात हैं, यानी वो सूरत हाल बिल्कुल अलग थी। जिसके बाद जस्टिस याह्या अफरीदी ने अटार्नी जनरल को रोस्ट्रम पर बुलाया और उनसे ये पूछा कि मिलिट्री कोर्ट्स भेजे गए मुल्ज़िमान पर क्या सेक्शन 2D1 लगाई गई है या 2D2। कल के मामलात के बाद इस मामले की वजाहत ज़रूरी हो गई है। जिसके बाद अटार्नी जनरल ने कहा कि अभी तक सेक्शन 2D2 लगाई गई है, सेक्शन 2D1 का अतलाक बाद में हो सकता है।
اب یہ سارے معاملات اپنی جگہ پر جب یہ بحث آگے بڑھ رہی تھی تو بحث کے دوران ایک بڑا شاندار نقطہ سامنے آیا کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ پر بات ہو رہی ہے، ملٹری ایکٹ پر بات ہو رہی ہے، لیکن جسٹس عمر عطا بندیال نے اس حوالے سے کہا کہ دلچسپ بات یہ ہے کہ ہمارے پاس آفیشیل سیکرٹ ایکٹ دستیاب ہی نہیں ہے اور ہوا میں باتیں کی جا رہی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کا معاملہ تھا تو اس وقت آرمی ایکٹ کے متعلق بھی ایسی ہی بات ہوئی تھی اور اس وقت انور مسعود اٹارنی جنرل تھے، تو آج بھی لگ رہا ہے کہ عدالت کو وہاں تک ایکسیس نہیں ہے۔ پھر ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ کل فوج نے پریس کانفرنس کی، ظاہر ہے 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے انہوں نے گفتگو کی، لیکن انہوں نے کسی کا نام نہیں لیا۔ پوری پریس کانفرنس کے دوران ایک بار بھی عمران خان کا نام نہیں لیا گیا، اور جو ہے وہ ہمارے ایک دوست نے بڑی شاندار بات کی کہ جو بھی پیمرا کا ضابطہ ہے کہ عمران خان کا نام نہیں لینا، تو اس لیے نام نہیں لیا گیا۔ آپ حیران اس بات پر ہوں گے کہ آج اخبار جنگ جو ہے اس میں انصار عباسی نے لکھا کہ 9 مئی کے واقعات میں چیئرمین پی ٹی آئی کو ماسٹر مائنڈ شناخت کر لیا گیا، یعنی جو نام فوج نے خود نہیں لیا، لیکن اس قسم کے ٹاؤٹ اور 2 نمبر قسم کے لوگ کیا پیغام دیتے ہیں۔ اب انصار عباسی سے پوچھا جانا چاہیے کہ آپ نے کیوں یہ نام لیا۔ دوسری جانب سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے بھی آج فوجی عدالتوں کے خلاف درخواست دائر کر دی ہے، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ یہ خوش آئند ہے کہ آپ نے درخواست دائر کی ہے، ہم اچھے آرگیومنٹس کو ویلکم کریں گے، آپ بیٹھیں اور تیاری کریں۔ تو 6 رکنی بینچ فی الحال اس سماعت کو جاری رکھے ہوئے ہے، لیکن ناظرین کرام اصل کھیل دبئی میں جاری ہے۔ پاکستانیوں کی قسمت کا فیصلہ دبئی میں ہوگا، اور جنہوں نے فیصلہ کرنا ہے وہ کھل کے کریں گے، کیونکہ ان کو ہر طرح سے طاقتوروں کی سپورٹ بھی ہے۔ کیونکہ پاکستان کے اندر کوئی کہہ رہا ہے کہ کرپشن نہیں ہونی چاہیے، رول آف لا کی بات کر رہا ہے، تو کم از کم سسٹم اس کو تو مکمل گرل کر کے رکھ دے گا، اس کا تو سسٹم علاج کرے گا۔ لیکن جو چور اچکے لٹیرے پرلے درجے کے 2 نمبر لوگ ہیں، ان کو سسٹم مکمل طور پر سپورٹ کرتا نظر آ رہا ہے۔ اب ان کے اپنے صحافی بتاتے نظر آ رہے ہیں کہ آئندہ گورنمنٹ میں کس کا کیا شیئر ہوگا، دبئی میں کیا طے کیا جا رہا ہے۔ جاوید حسین ہیں جو دنیا نیوز کے جرنلسٹ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ دبئی پلان 2 سیاسی جماعتوں کا آئندہ انتخابات پر ایک بار پھر باری باری ہاتھ صاف کرنے کا پلان۔ اطلاع ہے 2 بڑے سہولت کار بھی دبئی میں موجود ہیں، جبکہ شاہی خاندان سے گارنٹیاں لی جا رہی ہیں، یعنی 2 سہولت کاروں سمیت معاملات طے کیے جا رہے ہیں اور اس کے بعد وہ گارنٹیاں وہاں دیں گے، کیونکہ ایک دوسرے پر تو اعتبار نہیں ہے اور آپس میں لڑ پڑتے ہیں۔ اندازہ کریں کہ لاہور ڈوبا ہوا ہے، حج جو انسان اور خدا کے درمیان اس کا ذاتی معاملہ ہے، لیکن نگران وزیر اعلیٰ پنجاب اپنے حج کے موقع کی ویڈیوز وہاں سے جاری کر رہے ہیں۔ تو یہ ان لوگوں کی اوقات ہے کہ یہ اپنے عہدے اور پروٹوکول کو انجوائے کس طرح سے کرتے ہیں۔ اب دبئی میں وہ کون موجود ہے جس کی اس وقت کوئی خبر نہیں دے رہا، یہ بھی جاوید حسین نے آج خبر بریک کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2 سیاسی جماعتوں کے مالکان کی دبئی میں موجودگی تو سمجھ آتی ہے، مگر 2 اہم غیر سیاسی شخصیات کی دبئی میں موجودگی اور وزیر اعظم کا رازداری سے دبئی میں موجود ہونے کا کیا مقصد ہے؟ ان کے مطابق 2 غیر سیاسی شخصیات بھی موجود ہیں اور وزیر اعظم بھی دبئی کے اندر موجود ہیں، کیونکہ آفیشلی تو یہی بتایا گیا ہے کہ وزیر اعظم ابھی تک لندن میں موجود ہیں اور انہوں نے دبئی آنا ضرور ہے۔ ان کی روانگی کا ٹائم کب ہے، وہ کب آئیں گے، یہ ابھی تک معلوم نہیں ہے، لیکن ان کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف بھی دبئی پہنچ چکے ہیں اور یہ معاملات جو طے ہو رہے ہیں ایک دوسرے کو گارنٹیاں دی جا رہی ہیں۔ ظاہر ہے کہ پاکستان کی قسمت کے فیصلے پاکستان میں نہیں ہو سکتے، یہاں پر صرف حکومت ہو سکتی ہے۔ کسی نے بڑا ہی اچھا کہا ہے کہ اگر آپ نے شریف خاندان کو پاکستان میں روکنا ہے، بے شک آپ نے ان کو سزا کے طور پر ہی روکنا ہے، تو اس کا ایک ہی حل ہے، اور وہ حل یہ ہے کہ ان کو اقتدار دے دیا جائے، بس صورت دیگر وہ پاکستان میں رکنے کا نام نہیں لیتے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔